अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है जनाब आप तमाम आप खैरियत से होंगे। रमज़ानुल मुबारक में एक बहुत बड़ा गैप आया और उस गैप के अंदर जो है वो मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के ऊपर प्रोग्रामात थे और तकरीबन प्रोग्रामात ज़्यादातर इस बार जो है वो रमज़ान में तिब के हवाले से ही हुए हैं। लेकिन बहरहाल यूट्यूब के नाजरीन के लिए वो परेशान थे कि जी आपकी वीडियोस नहीं आ रही हैं। वीडियोस ना आने की वजह लाजमी सी बात है, रमज़ान के अंदर एक प्रोग्राम का बहुत बड़ा टफ शेड्यूल, दरस व तदरीस पे टीवी प्रोग्रामात यकीनन इन सब के बाद और फिर रमज़ान और फिर तरावी और रोज़े, तो इतनी मसरूफियात के अंदर यूट्यूब के लिए काम करना एक थोड़ा सा मुश्किल मरहला था। बहरहाल आज इंशाल्लाह अपने एक वीडियो रिकॉर्ड करा रहा हूँ और वो मौजू होगा टीबी के हवाले से। टीबी एक ऐसा मर्ज़ है जो जनाब आली इस वक्त मुआशरे के अंदर बहुत तेज़ी से फैल रहा है और काफ़ी सारे लोग इस मर्ज़ के अंदर मुब्तला हैं और लोग इस मर्ज़ के अंदर अपनी जान से भी हाथ कमा बैठ रहे हैं। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक इस वक्त दुनिया के अंदर लाखों लोग मौजूद हैं कि जिनको टीबी का मर्ज़ लाहक है और लाखों लोगों में से कई ऐसे लोग हैं जो मौत के घाट उतर चुके हैं। अब बहरहाल दौर जदीद है और साइंस ने भी तरक्की की है, तिब ने भी अपनी रिसर्च को बढ़ाया है, तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी अद्वियात मौजूद हैं कि जिनके इस्तेमाल से टीबी जैसे मोज़ी मर्ज़ से आप बच सकते हैं। अच्छा, अब इलाज की तरफ अगर हम आएँ और उससे पहले हम ये देख लें कि टीबी के मरीज़ की खांसी और आम मरीज़ की खांसी में क्या फ़र्क है, ताकि हमें मालूम और महसूस हो सके कि टीबी का जो मरीज़ है उसकी अलामात क्या होती हैं। सबसे कॉमन जो वजह है वो खांसी है। आपको खांसी, अच्छा खांसी तो बहुत सारे लोगों को होती है, एक आम बंदे को भी खांसी होती है जिसको फ्लू हो गया, नज़ला हो गया, ज़ुकाम हो गया, तो एक टीबी के पेशेंट को भी खांसी होती है। इन दोनों खांसियों में फ़र्क थोड़ा सा ये होता है कि टीबी का जब मरीज़ होता है उसकी खांसी के अंदर बलगम आता है। अब आप कहेंगे बलगम तो आम खांसी वाले को भी जो खांसता है उसको भी आता है, लेकिन टीबी का जो मरीज़ है उसके बलगम के अंदर खून भी आता है, जिससे आप फौरी तौर पे अंदाज़ा कर सकते हैं कि इस मरीज़ को टीबी जैसा मर्ज़ लाहक हो चुका है। अच्छा, जब टीबी का मर्ज़ लाहक हो जाए तो ऐसे मरीज़ को बहरहाल एहतियात करनी चाहिए और ये बीमारी चूँकि कहते हैं कि लगती भी है तो लिहाजा ऐसे मरीज़ को एहतियात करनी चाहिए, लेकिन इस हद तक नहीं होना चाहिए कि मैंने बहुत सारे लोगों को देखा कि टीबी के मरीज़ को एक अछूत बना के एक साइड में डाल दिया गया और जनाब ना उससे कोई सलाम लेता है ना उससे कोई मिलता है, इवन कि उसके बर्तन वगैरह भी अलग कर दिए गए। नहीं, ये बिल्कुल ज़्यादती है और नाइंसाफ़ी है। टीबी के मरीज़ को खुद अपनी एहतियात करनी चाहिए, यानी कि जब वो खांसता है तो खांसते वक्त यूँ हाथ आगे कर ले या फेस जो उस बंदे का सामने उसकी मुंह पे ना खांसे बल्कि इस तरफ मुंह करके खांस ले, तो इस तरह उसको खुद अपनी एहतियात करनी चाहिए कि उसकी जो जर्म्स है, जरासीम है, वो दूसरे बंदे तक ट्रांसफ़र ना होने पाए। दूसरी बात इसके अंदर ये हो सकती है कि थूकने का जो अमल है, यानी जब टीबी का मरीज़ खांसता है और खांसी के नतीजे में उसको बलगम आता है, बलगम को वो जहाँ चाहे ना फेंक दे, बल्कि इसके लिए वो एक डिबिया रखे, एक छोटा सा बॉक्स अपने पास रखे और जब उसको बलगम आए तो वो उसी बॉक्स के अंदर थूक दे उसको और उसको ग्रिप उसकी टाइट करके फिर अपनी पॉकेट में डाल ले। इस तरह जब बाहर है, ठीक है, तो इस तरह दिन में 2-4 बार जब भी उसको बलगम आया उसने अपने बलगम को आम जगहों पर नहीं थूकना है, क्योंकि इससे जरासीम आगे बढ़ते हैं और दूसरे लोग बीमारी की तरफ जाते हैं। उसने अपने बलगम को थूकना है उस बॉक्स के अंदर, उसको कवर्ड करना है और फिर कहीं उसको दबा देना है, दफना देना है, फेंक देना है। अच्छा, अब आते हैं हम जनाब इलाज की तरफ। टीबी का इलाज, टीबी के इलाज में अगर हम तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुताला करें तो हमें इसके अंदर सबसे बेहतरीन जो चीज़ मिलती है वो है ऊँटनी का दूध। ऊँटनी के दूध के कई फ़वाइद हैं, जैसे मिसाल के तौर पे ऊँटनी के दूध के अंदर कुदरती तौर पर इंसुलिन भी पाई जाती है, यानी कि ऊँटनी का दूध शुगर के मरीजों के लिए भी बेहतरीन है। इसी तरह ऊँटनी का दूध कैंसर पेशेंट के लिए बहुत बेस्ट है, कैंसर पेशेंट्स को आप ऊँटनी का दूध पिलाएं, ये बेहतरीन चीज़ है। तीसरी बात, ऊँटनी का दूध टीबी के मरीजों के लिए भी बहुत मुफीद साबित होता है। अच्छा, एक नुस्खा मैं इसमें आपको बताता हूँ। एक बूटी है जिसे हम कहते हैं फिलफिल दराज। ये बूटी लकड़ी की तरह होती है और आम मार्केट में मिल जाती है, बल्कि इसका पिसा हुआ पाउडर भी मिल जाता है। लेकिन मैं अक्सर अपने मरीज़ों को ये मशवरा देता हूँ कि बाज़ार में पिसे हुए पाउडर किसी भी बूटी के हों वो ना लीजिए, क्योंकि बहुत 2 नंबरी है, बहुत धोखा है।
آپ نے کیا کرنا ہے جناب عالی، آپ نے فلفل دراز بوٹی لینی ہے جو کہ لکڑی کی ڈنڈی کی شکل میں ہوگی، اور وہ لا کے آپ نے یا تو پسوا لینا ہے، پنساری کو اپنے سامنے بولیں کہ جی اس کو پیس کر دے، آپ کے آنکھوں کے سامنے پسی بھی ہو۔ آپ نے گھر پہ لانا ہے فلفل دراز کو پسوانے کے بعد، اور اس کو آپ نے 3 حصہ لینا ہے، یعنی 3 حصے فلفل دراز جو بوٹی پسی ہوئی پاؤڈر ہے اس کو لینا ہے، اور 1 حصہ شہد لینا ہے۔ یعنی اگر آپ نے 3 چمچ وہ پاؤڈر فلفل دراز کا لیا ہے تو 1 چمچ اس میں آپ شہد ملائیں گے۔ اس کو آپ اچھی طرح مکس کر لیں گے۔ مکس کرنے کے بعد یہ ایک پیسٹ بن جائے گا۔ اس پیسٹ کو جناب آپ نے دن میں 3 مرتبہ، صبح، دوپہر اور شام، چمچ لینا ہے 1 ٹی اسپون، اور اس کو چاٹ چاٹ کے کھانا ہے، یعنی یکدم پورا آپ نے نہیں نکلنا ہے۔ یہی عمل دوپہر میں کرنا ہے اور یہی عمل رات میں کرنا ہے۔ تیسرا کام آپ نے اس میں یہ کرنا ہے کہ ایک اور بوٹی ہے جناب، اس کا نام ہے کست شیری، ٹھیک ہے جی۔ یہ بوٹی بھی مل جاتی ہے آرام سے پنساریوں کے پاس، اور اس کو بھی آپ نے پاؤڈر فارم میں کرا لینا ہے، اور پاؤڈر فارم میں کرانے کے بعد اس کو بھی بالکل اسی طرح آپ نے شہد کے ساتھ ملا لینا ہے، یعنی 3 حصے کست شیری تو 1 حصہ شہد ملانے کے بعد آپ نے اس کو بھی دن میں 2 مرتبہ 1 ٹی اسپون چاٹنا ہے۔ تیسرا کام اور بہت ہی زبردست کام جس کے بارے میں طب کی کتابوں میں لکھا ہے کہ ہندوستان کا ایک بادشاہ تھا پرانے وقتوں میں، سکھ تھا۔ اس نے ٹی بی کے اوپر ریسرچ کی اور اس نے ایک ایسی چیز کو ڈھونڈنا چاہا کہ جس کے ذریعے سے ٹی بی کا علاج ممکن ہو۔ تو جناب اس نے بہت سارے حکماء سے رابطہ کیا، اور بہت اس وقت کے جدید جو لوگ موجود تھے طب کو جاننے والے ماہرین، ان سے اس نے رابطہ کیا۔ رابطہ کر کے اس نے کہا جی ٹی بی کا کوئی ایسا علاج بتائیں جو آسان ہو اور ہر جگہ سے اویلیبل بھی ہو اور بہترین علاج ہو۔ تو اس وقت تمام معالج جتنے تھے، طبیب جتنے تھے، انہوں نے اس بات کے اوپر رضامندی کی کہ ٹی بی کا بہترین علاج باجرہ ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ باجرہ وہ تو کبوتر کھاتا ہے، باجرہ وہ تو مرغی کھاتی ہے۔ ہاں باجرہ یقیناً کبوتر کھاتا ہے، لیکن ہم اگر کھائیں گے تو کھانے سے کبوتر نہیں ہو جائیں گے۔ بہت ساری ایسی چیزیں جو کبوتر کھاتے ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں جو مرغی کھاتی ہے، بکرے کھاتے ہیں، بکریاں کھاتی ہیں۔ مثال ہے آپ کی روٹی باسی ہوگی، آپ اس کو کھلاتے ہیں، آپ جانور کو ڈال دیتے ہیں۔ تو باجرہ کھانے سے آپ کبوتر نہیں بنیں گے۔ باجرے کی کھیر بنائیں، باجرے کی کھیر بنائیں، اور یہ آپ دن میں 2 سے 3 مرتبہ کھائیں، بہترین ہے جناب ٹی بی کے مرض میں جو لوگ مبتلا ہیں ان کے لیے۔ ایک اور چیز اس میں آتی ہے جی، اسے کہتے ہیں رائل جیلی۔ رائل جیلی بہت مفید چیز ہے یہ، اس کو آپ اگر نام دے دیں رائل جیلی کو معززاتی ٹونک تو یہ نام غلط نہیں ہوگا۔ رائل جیلی بہت سارے امراض کے اندر جس طرح کام کرتی ہے، اس طرح ٹی بی کے لیے بھی یہ جادوئی اثر رکھتی ہے۔ بلکہ میں آپ کو بتاؤں، میرے اپنے ایک پیشنٹ تھے اور جناب وہ ٹی بی کا علاج کروا رہے تھے، انگریزی علاج، ایلوپیتھک، اور علاج کے دوران ان کو 2-3 دن تھا، تو ڈاکٹر نے ان کو جو کورس اس کا ہوتا ہے مکمل 9 مہینے کا وہ کورس دیا اور کہا کہ جناب یہ کورس آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے۔ اچھا، ان کو بلغم کے اندر خون آ رہا تھا، ان کی وائف کو جو یہ ٹی بی کے مرض میں مبتلا تھی۔ انہوں نے جی 3 دن بعد ڈاکٹر سے رابطہ کیا اور ڈاکٹر کو بتایا کہ جی ہمیں بلغم میں خون آنا بند ہو گیا۔ ڈاکٹر بڑی حیران ہوئی، اور انہوں نے، لیڈی ڈاکٹر تھی، انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ ممکن نہیں ہے، ایلوپیتھک میڈیسن سے اگر اتنی جلدی خون آنا بند ہو جائے تو کیا ہی بات ہے، اس لیے ممکن نہیں ہے۔ تو جناب انہوں نے ڈاکٹر کو بتایا کہ جی ایک حکیم صاحب نے رائل جیلی دی تھی اور رائل جیلی بھی میں ساتھ میں استعمال کر رہی ہوں۔ تو ڈاکٹر نے خود اس بات کو مانا کہ جی ممکن ہے کہ رائل جیلی کی وجہ سے اتنا تیز اثر ہوا ہو اور آپ کا خون میں بلغم آنا بند ہو گیا ہو۔ تو یہ کچھ چیزیں جو آپ سے شیئر کرنی تھی جی، یہ ٹی بی کے لیے تمام چیزیں بہت مفید ہیں، بہت بہترین ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ کسی بھی مریض کو ٹی بی ہو تو آپ یہ چیزیں ان پر اپلائی کر سکتے ہیں۔ اچھا، باوجود اپلائی کرنے کے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی فائدہ نہیں ہوا، بعض مریض ہوتے ہیں جن کو فائدہ نہیں ہوتا، یا بعض ایسے لوگ ہوتے ہیں جو یہ سارے نسخے بناتے تو ہیں لیکن ان کو بنانا نہیں آتا یا وہ چیزیں ان کو نہیں ملتی، تو ایسے مریض یا ایسے لوگ بالکل مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ نیچے میرے نمبر دیے گئے، اگر کراچی میں ہیں تو لازمی مجھ سے میرے کلینک پہ آ کے ملاقات کر لیں۔ کراچی سے باہر ہیں تو پورے پاکستان میں جی ہماری ادویات بھیجی جاتی ہیں، آپ انشاءاللہ ہماری ادویات سے مستفید ہو سکتے ہیں، اور ہمارے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے تاکہ اور لوگوں کو اچھی باتیں پہنچ سکیں۔ اچھی بات پہنچانا بھی یقیناً صدقہ جاریہ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔